بسم اللہ الرحمن الرحیم انا لا نضيع اجر من احسن عملا صدق اللہ العلی العظیم۔ اللہ تعالیٰ کسی شخص کے نیک اعمال ضائع نہیں کرتے۔ کیا خوب کہا ہے، راہ وفا میں ہر سو کاٹے دھوپ زیادہ سائے کم، پر اس راہ پر چلنے والے خوش ہوئے پچھتائے کم۔ جیسے ہی فلڈ سیلاب کی پاکستان میں خبروں کی گردش شروع ہوئی، ام عائشہ کے پرنسپل علامہ محمد اسماعیل جنوبی پنجاب پاکستان تشریف لے گئے۔ اور اجتماع دعا کے اجتماع میں ہم جمع ہیں۔ یہ چونکہ گھر کا ماحول ہے تو اس لیے نشست جو ہے وہ بہت ہی معلوم ہوگی۔ میں انتہائی شکر گزار محمد آصف صاحب کا اور ان کے بھائی حافظ محمد عامر صاحب کا، جنہوں نے مختصر نوٹس پر اپنے دوست و احباب کو جمع کیا۔ آپ نے مختلف جگہوں پر اجتماع کیے۔ انتہائی خوشی اور سعادت کی بات ہے کہ ہمارے بہت پرانے مہربان شیخ مختار احمد صاحب فیصل آباد میں ان کے گھر ہم تشریف فرما ہیں۔ تو ماشاء اللہ یہ اس محلے میں ایک شخصیت تھی، سارے لوگوں سے ان کا بہت ہی تعلق تھا، ملنا جلنا تھا۔ تو خاص کر ہمارے ساتھ اور ہماری فیملی کے ساتھ میرے گھر پر آتے تھے، میری بیگم کو سمجھاتے تھے، دعائیں کرواتے تھے اور میری والدہ کو دعائیں کرواتے تھے۔ ماشاء اللہ اللہ تو اور زندگی دے۔ الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، صدق اللہ العظیم۔ وہ معزز تھے زماں میں مسلمان ہو کر، وہ معزز تھے زماں میں مسلمان ہو کر، ہم ذلیل و خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ انتہائی میں مشہور ہوں بہن شبانہ صاحبہ کا، انتہائی مشہور ہوں میں خالد محمود صاحب، اکرام الحق، حافظ زین صاحب اور نوجوان دانیال صاحب جو ماشاءاللہ یو کے سے انہوں نے ڈگری حاصل کی۔ آج ان کے گھر میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ جو اجتماع ہے ذکر و دعا کا بہت ہی بابرکت ہے، سبحان اللہ۔ یہ جو نوجوان بچے بیٹھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ قرآن پاک کے یہ حافظ ہیں، اور حدیث میں آتا ہے کہ فرشتے ان کے پاؤں تلے پر بچھاتے ہیں، سبحان اللہ کے، اور مچھلیاں جو ہیں ان کے حق میں دعائیں کرتی ہیں۔ یاد رکھ لیں، دولت سے علم نہیں حاصل ہوتا، جو فقر و فاقہ ہے نا اس سے زیادہ تر علم حاصل ہوتا ہے۔ بہت کم لوگ ہیں جو دولت
सीढ़ी बनाकर कामयाब हो जाते हैं, लेकिन अक्सर आपने देखा होगा कि दुर्वेश लोग, मुतवस्सित तबके के लोग जो है वो आलिम बनते हैं, हाफिज बनते हैं और फिर एक दुनिया के अंदर कुरान का नाम रोशन करते हैं। मैं इंतहाई मुबारकबाद देता हूँ बहन शबाना को, इकरामुल हक को, कि उन्होंने ये एक ऐसी मजलिस रखी है अपने घर के अंदर खैर और बरकत की। और किस लिए रखी है? अपनी बेटी मैडम महरा के लिए, जिन्होंने डॉक्टरी की डिग्री हासिल की है। सुभान अल्लाह। दुखी इंसानियत की खिदमत के लिए और इल्म और नॉलेज के लिए। यकीन जानिए कुरान पाक की फजीलत बयान नहीं हो सकती। जैसा कि आपने तस्वीर देखी और पाकिस्तान में अल्लामा मोहम्मद इस्माइल की सरगर्मियों का मुलाहिजा किया, आप बहावलपुर तशरीफ ले गए और वहाँ एक बच्ची की शादी में भी शिरकत की और वहाँ आपने जो है इज्तिमा में तफसीली खिताब किया। मुलाहिजा कीजिए। अल्लाह ताला से मोहब्बत पैदा करो। वो बादशाहों के बादशाह हैं, वो फरमा रवाओं के फरमा रवा है। जब आप उनसे ताल्लुक पैदा करेंगे, उनके अहकाम को मानेंगे, तो आप बुलंदी पे चले जाएंगे। अल्लाह आपका बाजू पकड़ ले। भावलपुर में नादरा ऑफिस जोनल इंचार्ज हाफिज अब्दुल रहमान साहिब से अल्लामा मोहम्मद इस्माइल ने मुलाकात की। नादरा नाइकोप कार्ड के हसूल के लिए मालूमात हासिल की और उनका कम्युनिटी के साथ जो ताउन था उसे भी नोट किया। अल्लामा मोहम्मद इस्माइल ने हाफिज अब्दुल रहमान और उनकी टीम की खिदमात को सराहा। पाकिस्तान से अल्लामा मोहम्मद इस्माइल हरमैन शरीफैन सऊदी अरब तशरीफ ले गए और वहाँ ज़ियाराते मुक़द्दसा और उम्रा की सादत हासिल की और मुख्तलिफ मशाइख और मुख्तलिफ उलमाए कराम और कम्युनिटी के सरकर्दा लोगों से मिले। सऊदी अरब से अल्लामा मोहम्मद इस्माइल इंग्लैंड वापस पहुंचे और वहां वापसी पर पाकिस्तान हाई कमीशन की कश्मीरियों की हक खुद इरादियत के लिए मुनाकिदा तकरीब में शिरकत की और मुअज़्ज़म अहमद खान हाई कमिश्नर लंदन की खिदमात की तारीफ की और वहाँ मुतअद्दिद शुरका और ऑफिसर्स हजरात से मुलाकातें की। अल्लामा मोहम्मद इस्माइल ने मीडिया को इंटरव्यू देते हुए कहा कि कश्मीरियों की आज़ादी तक जद्दोजहद जारी रखी जाए और हर तरह का अपने कश्मीरी भाइयों के साथ ताउन किया जाए। जज़ाकल्लाह खैर।